शब कदर 2023 कब है, यानी पाकिस्तान में 2023 की शब कदर किस तारीख को होगी। आज की इस वीडियो में बेहतरीन मालूमात अर्ज करने जा रहा हूँ कि शब कदर इस साल 2023 की पाकिस्तान में किस तारीख को होगी, किस दिन को होगी। शब कदर के तयन में उलमाए किराम और बुजुर्गान दीन का काफ़ी इख्तिलाफ पाया जाता है, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपनी मशीयत यानी अपनी मर्जी के तहत शब कदर को पोशीदा रखा है। हज़रत सैयदना शेख अबुल हसन शाज़ली रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं, वो अपनी ज़िंदगी का एक ज़ाती तजुर्बा बयान फरमाते हुए इरशाद फरमाते हैं कि किस तरह हम जो है वो शब कदर को तलाश करें। शब कदर को तलाश करने का आपने बेहतरीन तरीका इरशाद फरमाया। अपनी ज़िंदगी का एक ज़ाती तजुर्बा बयान फरमाते हुए इरशाद फरमाते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 2023 की शब कदर कब है। इस साल जो माह रमज़ान 2023 का चल रहा है, तो इस साल हमें कैसे मालूम हो कि शब कदर किस तारीख को है, किस डेट को है। आज की इस वीडियो में 2023 की शब कदर को हम कन्फर्म करेंगे कि कौन सी तारीख बनती है। 2023 की शब कदर किस तारीख को है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स शब कदर में ईमान और इखलास के साथ इबादत करे तो उसके पिछले गुनाह बख्श दिए जाते हैं। प्यारे मुसलमान भाइयों, शब कदर में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इबादत करें और शब कदर में इबादत करने वाले को अल्लाह पाक उसके पिछले गुनाह मुआफ़ फरमा देता है। तो हम शब कदर को कैसे मालूम करें, हमें शब कदर का कैसे इल्म हो कि शब कदर कौन सी रात है, शब कदर कन्फर्म डेट क्या बनती है। शब कदर के तयन में उलमाए किराम और बुजुर्गान दीन का काफ़ी इख्तिलाफ पाया जाता है, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपनी मशीयत यानी मर्ज़ी के तहत शब कदर को पोशीदा रखा है। बाज़ बुजुर्गान दीन के नज़दीक शब कदर पूरे साल में घूमती रहती है, पूरे साल में फिरती है, जैसा कि हज़रत सैयदना अब्दुल्ला इब्न मसऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, शब कदर को वही शख्स पा सकता है जो पूरे साल की रातों पर तवज्जो रखे। हज़रत सैयदना अब्दुल्ला इब्न मसऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के इस फरमान मुबारक से ये साबित होता है कि शब कदर पूरे साल में घूमती है। बाज़ बुजुर्गान दीन के तजुर्बात से ये भी साबित होता है कि शब कदर जो है वो पूरे साल में फिरती रहती है। यानी बाज़ बुजुर्गान दीन ने शब कदर को रमज़ान के अलावा भी पाया है, जैसा कि शाबान की 15वीं शब या शाबान की 19वीं शब भी जो है वो बाज़ बुजुर्गान दीन ने शाबान में भी शब कदर को पाया है। और बाज़ बुजुर्गान दीन फरमाते हैं कि हमने रमज़ान के आखिरी अशरे के अलावा दीगर रातों में भी शब कदर को पाया है। और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान मुबारक है कि शब कदर को माह रमज़ान के आखिरी अशरे की ताक रातों में तलाश करो। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के इस फरमान मुबारक से साबित हुआ कि शब कदर रमज़ान के आखिरी अशरे की ताक रातों में होती है। अक्सरियत की राय यही है कि हर साल माह रमज़ान की 27वीं शब ही शब कदर होती है। हमने 2023 की शब कदर को तलाश करना है और मालूम करना है कि 2023 की शब कदर पाकिस्तान में किस तारीख को होती है। एक तो हमें ये मालूम हो गया कि 27वीं रमज़ान की शब जो है वो शब कदर होती है। अगर 27वीं शब कदर है तो फिर इस साल पाकिस्तान में जो शब कदर है वो 17 अप्रैल मंगल की शब 27वीं रमज़ान की शब बनती है। तो शब कदर जो है वो 17 अप्रैल मंगल की शब को होगी। और दूसरे नंबर पर हज़रत सैयदना शेख अबुल हसन शाज़ली रहमतुल्लाहि ताला अलैह अपना एक ज़ाती तजुर्बा बयान फरमाते हुए इरशाद फरमाते हैं कि जब कभी इतवार या बुध को पहला रोज़ा हुआ तो 29वीं शब यानी 29वीं रमज़ान की शब मैंने शब कदर को पाया। जब पीर का पहला रोज़ा हुआ तो 21वीं रमज़ान की शब मैंने शब कदर को पाया। जब मंगल या जुमे का पहला रोज़ा हुआ
تو 27ویں رمضان کی شب میں نے شب قدر کو پایا۔ جب جمعرات کو پہلا روزہ ہوا تو میں نے 25ویں شب میں شب قدر کو پایا۔ جب ہفتے کو پہلا روزہ ہوا تو میں نے 30 رمضان کی شب میں شب قدر کو پایا۔ تو یہ راتیں جو ہیں وہ رمضان کے آخری عشرے کی طاق راتیں ہیں۔ آپ نے فرمایا جب اتوار کو پہلا روزہ ہوا تو میں نے شب قدر کو 29ویں رمضان کی شب میں پایا۔ جب پیر کو پہلا روزہ ہوا تو میں نے 21 رمضان کی شب میں شب قدر کو پایا۔ جب منگل یا جمعے کا پہلا روزہ ہوا تو میں نے 27ویں رمضان کی شب میں شب قدر کو پایا۔ جب جمعرات کو پہلا روزہ ہوا تو میں نے 25ویں رمضان کی شب میں شب قدر کو پایا۔ جب ہفتے کو پہلا روزہ ہوا تو میں نے 30ویں رمضان کی شب میں شب قدر کو پایا۔ تو اس بزرگ نے اپنا ایک ذاتی تجربہ بیان فرماتے ہوئے ہمیں آگاہ کیا کہ شب قدر کو کس طرح معلوم کیا جائے کہ شب قدر کس رات کو ہے، کس تاریخ کو ہے۔ چونکہ پاکستان میں 2023 میں اس سال جو رمضان کا پہلا روزہ ہوا وہ جمعرات کو ہوا۔ اگر اس حساب سے شب قدر کو ہم تلاش کریں تو 25ویں رمضان کی شب شب قدر بنتی ہے، یعنی 15 اپریل اتوار کی شب جو ہے وہ شب قدر بنتی ہے۔ اب ہم نے 2 تاریخیں کنفرم کر دی شب قدر کے حوالے سے، ایک جس پر اکثریت کی رائے ہے کہ 27ویں رمضان کی شب شب قدر ہوتی ہے، دوسرے نمبر پر حضرت سیدنا شیخ ابو الحسن شاذلی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی اپنی زندگی کا ایک ذاتی تجربہ، جس سے ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے کہ شب قدر جو ہے اس سال پاکستان میں 2023 کی شب قدر 25ویں رمضان کی شب کو ہوتی ہے، یعنی 15 اپریل اتوار کی شب 25 رمضان کی شب ہوتی ہے۔ تو پیارے مسلمان بھائیوں، ہم نے 2 تاریخیں شب قدر کے حوالے سے کنفرم کر دی، ایک 27ویں رمضان کی شب شب قدر ہوتی ہے۔ اگر 27ویں رمضان کی شب شب قدر بنتی ہے تو پھر 27ویں رمضان کی جو شب ہے وہ 17 اپریل منگل کی شب بنتی ہے، یعنی شب قدر 17 اپریل منگل کی شب ہوگی۔ اور دوسرے نمبر پر حضرت سیدنا شیخ ابو الحسن شاذلی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے فرمان کے مطابق ہم نے جو ہے وہ ڈیٹ کنفرم کی، چونکہ اس سال پاکستان میں پہلا روزہ جمعرات کو ہوا، تو اس حساب سے پاکستان کی 2023 کی شب قدر جو بنتی ہے وہ 25ویں رمضان کی شب یعنی 15 اپریل اتوار کی شب بنتی ہے۔ 2 تاریخیں ہم نے کنفرم کی شب قدر کے حوالے سے، تو ہم نے ان 2 تاریخوں میں 2 راتوں میں اللہ کی عبادت کرنی ہے، کیونکہ 2 تاریخیں 2 راتیں شب قدر کے حوالے سے کنفرم ہو گئی، ایک 27ویں رمضان کی شب اور دوسرے نمبر پر جو ہے وہ 25ویں رمضان کی شب۔ ہمارے پاس جو ہے پاکستان میں پہلا روزہ جمعرات کو ہوا، تو اس سال ہمارے پاس جو شب قدر 2023 کی بنتی ہے وہ 25ویں رمضان کی شب ہے۔ تو پیارے مسلمان بھائیوں، پیارے دوستو، اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ خالق کائنات ہم سب کو شب قدر میں اپنی عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔